हफ्ता के ऊपर है। उस्ताद साहब को कह दीजिएगा, बताया था अम्मा जान की क्लास होती है, तो वो कहते हैं कि बैठे रहे अभी। चले फिर बैठे, अब क्या कर सकते हैं। उस्ताद साहब कहेगा कि अम्मा जान गई थी पूरे 12:15 बजे आप मेरी क्लास में, कह दिया कर। अब अभी भी क्लास हो रही है, ये अब सब जाके आप कह के आ जाओ उस्ताद साहब को। उस्ताद साहब से कहेगा, उस्ताद साहब वो है ना, क्या कहते हैं, इनका तफसीर का सिलेबस बहुत पीछे चल रहा है, तो इनकी क्लास पे इंतजार हो रहा है। क्योंकि रोज आना 10 मिनट जाएंगे तो आपका टाइम पहले ही तफसीर इतनी ज्यादा है, और या तो सिर्फ मैं तर्जुमे करा दिया करूं, आप पढ़ के आया करें, लेकिन आप पर रिलाय कौन करे। हम्म? पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे, तफसीर क्लास से पढ़ानी छोड़ दी। उस्ताद साहब लेट भी आते हैं या टाइम पर आते पूरे? आपने कहा था कुछ। जी बैठ जाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। क्योंकि अगर मैं यहाँ पढ़ा दूं तो चलो एक दो स्टूडेंट्स है, तो हर ब्रांच को दो चीजें कैसे कनेक्ट करेगी, तफसीर भी कनेक्ट करे और उस्ताद साहब की क्लास, दो चीज चल रही थी ना उनके लिए, तो वो तो उसमें ही होते, तो मेरी उनके रोज आना के शुरू के फिर 10 मिनट निकलते। ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। या अलीम, या अलीम, या अलीम। आयत नंबर हमारी 76, 76 से हमने स्टार्ट करना है, सूरह आल इमरान, तीसरा पारा। आपने इसको चार्जर पे नहीं लगाया, इसकी आवाज खत्म होनी शुरू हो चुकी है जी। भला क्यों नहीं, मन जो औफा पूरा करे बेआहदे ही उसके अहद को, क्यों नहीं जो पूरा करे उसके अहद को, वत्तखा और परहेजगारी इख्तियार करे, फ़इन्नल्लाह बस बेशक अल्लाह ताला, युहिब्बु अल्लाह मोहब्बत करते हैं, मुत्तकीन तकवे वालों से। इन्नल लजीना इन्ना बेशक अल्लजीना वो लोग, यश्तरूना जो खरीदते हैं या बेच देते हैं, दोनों खरीदो फरोख्त दोनों में होता है। बेशक जो लोग बेच देते हैं बेअहदिल्लाही अल्लाह के अहद को, वो अईमानिहिम और अपनी कसमों को, समनन कलीला थोड़ी कीमत पर बेच देते हैं। उलाइका ऐसे ही लोग हैं, ला खलाका लहुम उनका कोई हिस्सा नहीं है आखिरत में, और अल्लाह ताला उनसे कलाम भी नहीं करेगा ऐसे लोगों से जो अल्लाह के अहदों को ही बेच रहे हैं। और अल्लाह ताला वला यंजुरु इलैहिम, और अल्लाह ताला उनकी तरफ देखेगा भी नहीं, यौमल क़यामा क़यामत के दिन, वला युज़क्कीहिम अल्लाह उनका तज़किया भी नहीं करेंगे, वलहुम और ऐसे ही लोग हैं उनके लिए अज़ाबे अलीम है। अब जो, अच्छा, इस पूरे रुकू को पूरा कर लेते हैं, फिर उसके बाद आयत देखेंगे।
وَإِنَّ اور بے شک منہم ان میں سے لفریقاً ایک گروپ وہ بھی ہے، ان یہودیوں میں سے، ان عیسائیوں میں سے، زیادہ تر تو یہود نے یہ کام کیا ہے، ایک گروپ ایسا بھی ہے یلونا وہ موڑ لیتے ہیں السنتہم اپنی زبانوں کو بالکتابی کتاب کے ساتھ، اور بے شک ایک گروپ ایسا بھی ہے وہ موڑ لیتے ہیں اپنی زبانوں کو کتاب کے ساتھ، لِتَحْسَبُوهُ تاکہ تم اس کو سمجھو، من الکتابی کتاب سے، وما اور نہیں ہوا وہ من الکتابی اور وہ کتاب سے نہیں ہوتا، کتاب پڑھتے ہوئے، تورات پڑھتے ہوئے ایسی زبان کو موڑ موڑ کے پڑھتے ہیں کہ جیسے سب اس کو سمجھے کہ کتاب میں سے ہے، حالانکہ وہ کتاب میں سے نہیں ہوتا، ان کی تحریف شدہ وہ باتیں ہوتی ہیں، وہ تحریف شدہ وہ کلام ہے تاکہ تم اس کو کتاب سے سمجھو، تورات سے سمجھو، وما ہوا من الکتاب اور وہ تورات سے نہیں ہے، وہ یقولون اور وہ کہتے ہیں ہوا یہ من عند اللہ اللہ کے پاس سے، وما اور نہیں ہوا وہ من عند اللہ اللہ کے پاس سے نہیں ہے، وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں علی اللہ اللہ کے بارے میں کذبا جھوٹ بولتے ہیں، وَهُمْ يَعْلَمُونَ ان کو معلوم بھی ہے، ما کانا اور نہیں ہے لے بشرن کسی بشر کے لیے، حضرت عیسیٰ اور یہاں سے یہودیوں اور عیسائیوں دونوں کا رد ہو رہا ہے، یہ بشر کہہ کے عیسائیوں کا رد ہے کہ حضرت عیسیٰ کیا ہے، بشر ہے، الہ نہیں ہے، یہودیوں کا یہ رد ہے، کیسے رد ہے کہ جو تم کہتے ہو کہ وہ نبی نہیں ہے، تو یہاں کہا جا رہا ہے نہیں ہے کسی بشر کے لیے ایو دیا یہ کہ دیا ہو اس کو اللہ نے کتاب دی ہو، حضرت عیسیٰ کو اللہ نے کتاب دی تھی، دونوں کا رد ہے اس آیت میں نا، نہیں ہے کسی بشر کے لیے کہ اس کو دی ہو اللہ نے کتاب والحکمہ اور حکمت والنبوہ اور نبوت، حضرت عیسیٰ کو بھی تو نبوت اللہ نے دی ہے، ثم پھر یقولا وہ کہے للناس لوگوں سے، حضرت عیسیٰ کہے لوگوں سے کونو ہو جو عبادت بندے لی میرے، مجھے پوجنا شروع کر دو، مجھے معبود بنا لو، کسی نبی نے ایسا نہیں کیا، نہیں ہے کسی بشر کے لیے کہ اللہ نے اس کو کتاب حکمت اور نبوت دی ہو، اور پھر وہ لوگوں سے کہے کہ میرے بن جاؤ، میری عبادت کرو، البتون اللہ اللہ کو چھوڑ کر، لیکن نبی کیا کہتے ہیں لیکن کونو وہ کہتے ہیں ربانیین رب والے بن جاؤ، آپ کی کلاس میں ہے نور الصبا علی اول میں، نور الصبا اتنے دن سے آ نہیں رہی، ہاں ہاں پوچھئے گا کہ کیوں نہیں آ رہے، لیکن کونو ہو جو ربانیین رب والے بن جاؤ، بما جو تم تھے تم تو علمونا، لیکن نبی کیا کہتے ہیں تم رب والے بن جاؤ، بما جو تم ہو تم تو علمونا تم تو سکھاتے ہو کتاب، علامہ یعلم تعلیم تم تو تعلیم دیتے ہو کتاب کی، وبما اور جو تم ہو تم تدرسون جو تم اس کو پڑھتے ہو، ولا اور نہیں یا امرکم حکم دیتا تم کو ان یہ کہ تتخذو تم بناؤ ملائکہ فرشتوں کو اور نبیوں کو رب بنا لو، اور وہ تمہیں حکم تھوڑی دیتے ہیں، یہ تھوڑی کہا ہے انہوں نے نبیوں نے کہ تم ولی فرشتوں کو اور نبیوں کو رب بنا لو، ایامرکم کیا وہ نبی تم کو حکم دیں گے بالکفری کفر کا، بعد اس جب انتم تم مسلمون تم مسلمان ہو، یہ آیات ہے جو اکٹھی نازل ہوئی تھی اور ہم اکٹھی پڑھ نہیں سکے تھے، ان کو پڑھنے میں کتنے دن لگ گئے ہمیں، اور یہ آیات اکٹھی نازل ہوئی تھی، اب یہاں پر ما کانا لبشرین عصمت انبیاء، انبیاء معصوم ہوتے ہیں، وفد نجران کی موجودگی میں بعض یہود و نصارى، اصل میں ہوا کیا ان میں یہودیوں کی باتیں کیوں آئی، اس لیے کہ جیسے ہی نجران کا وقت آیا تو یہودی بھی آ کے بیٹھ گئے تھے، پتہ ہے، اور انہوں نے یہودی اور عیسائیوں کی آپس میں لڑائی شروع ہو گئی، نصارہ کی اور یہودیوں کی آپس میں لڑائی، آیا نجران سے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور اتنی دیر میں آ کے بیٹھ گئے یہودی بھی مدینہ کے، اور آپس میں انہی کی ضد و بحث تھی، تو دونوں کے لیے آیات نازل ہو گئی 80 آیات، وفد نجران کی موجودگی میں بعض یہود و نصارہ نے کہا تھا اے محمد کیا تم یہ چاہتے ہو کہ ہم تمہاری اسی طرح نعوذ باللہ پرستش کریں جیسے نصارہ حضرت عیسیٰ کو پوچھتے ہیں، آپ نے فرمایا معاذ اللہ ہم غیر اللہ کی بندگی
کرے یا دوسروں کو اس کی دعوت دے، حق تعالیٰ نے ہم کو اس کام کے لیے نہیں بھیجا، اس پر یہ آیت نازل ہوئی. یعنی یہ کسی بشر کے لیے یہ ساتھ بات ٹھیک نہیں ہے. ایسا یہ کام ہو ہی نہیں سکتا. خالص اللہ کے لیے بندگی کوئی نبی یہ نہیں کر سکتے خود اپنا یا کسی دوسری مخلوق کو کسی دوسری مخلوق کا بندہ بنانے لگے. اس کے معنی تو یہ ہوں گے، اس کے تو یہ معنی ہوں گے کہ خداوند نے جس کو جس منصب کا اہل جان کر بھیجا کہ وہ اس کا اہل ہی نہیں تھا، اگر نبی بھی یہ کام شروع کر دے. نبی تو معصوم ہوتے، نبی ایسے کیسے کر سکتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تھوڑی کہا تھا کہ مجھے پوچھنا شروع کر دو. پھر انہوں نے بتایا کہ کوئی شخص کوئی چیز جانتا ہی نہ اور اس کو وہ منصب دے دیا جائے، وہ لیاقت ہی نہ رکھتا اس کی. یہاں سے عصمت انبیاء کا مسئلہ واضح ہو جاتا ہے. انبیاء علیہ السلام ادنا عصیان سے بھی پاک ہے، شرک اور خدا کے مقابلے میں بغاوت کرنے کا تو کوئی ہے ہی نہیں. اس میں نصارہ کے اس دعوے کا بھی رد ہو گیا جو کہ ابنیت اور الوہیت مسیح کا عقیدہ رکھتے تھے کہ ہم کو خود حضرت عیسیٰ نے تعلیم فرمائی، اور ان مسلمانوں کو بھی نصیحت کر دی جنہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا تھا ہم اسلام کے بجائے آپ کو سجدہ کیا کریں تو کیا حرج ہے. اہل ایمان پر بھی تعریض ہو گئی جنہوں نے اہل کتاب پر بھی تعریض ہو گئی جنہوں نے اہل کتاب سے مراد یہود اور عیسائی دونوں ہیں، جنہوں نے اپنے احبار اور رہبان کو خدا کا درجہ دے رکھا تھا. العیاذ باللہ. ٹھیک ہے، اب ہماری وہ ساری آیت مکمل ہو گئی. اب ہمارا لاسٹ رکوع ہے تیسرے پارے کا ہمارا رکوع شروع ہو رہا ہے. اب اس کو دیکھ لیتے ہیں. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ کیا ہوا؟ ہاں جی اچھا اچھا جی اچھا جی ہاں جی ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. اور جو کوئی پورا کرے اللہ کے عہد کو اور پرہیزگاری اختیار کرے. اب یہاں پہ اللہ کا عہد کیا ہے؟ عہد کی تعریف اس کے خلاف کرنے والوں پر چند وعیدیں. عہد اس قول کا نام ہے جو فریقین کے درمیان باہمی بات چیت سے طے ہو اور جس پر جانبین کو قائم رہنا ضروری ہوتا ہے، بخلاف وعدہ کے وہ صرف ایک جانب سے ہوتا ہے. یعنی عہد عام ہے اور وعدہ خاص ہے. ایفائے عہد کی قرآن میں بہت زیادہ تاکید آئی ہے اور عہد کے خلاف ورزی کرنے والوں کے اوپر 5 قسم کی وعیدیں ہیں. جنت کی نعمتوں سے کوئی حصہ نہیں ملے گا. ایک حدیث میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی نے جھوٹی قسم کے ذریعے کسی مسلمان کا حق دبایا تو اس کے لیے آنکھ کو واجب کر دیا گیا. راوی نے عرض کیا کہ اگر وہ چیز معمولی سی ہو تب بھی اس کے پر آنکھ ہوگی. فرمایا اگرچہ وہ درخت کے سب ٹہنی ہی کیوں نہ ہو. اللہ تعالیٰ اس سے اچھی طریقے سے بات ہی نہیں کریں گے. دوسری اس کی سزا، اور اللہ تعالیٰ قیامت کی طرف اس کی طرف رحمت کی نظر سے ہی نہیں ڈالیں گے. چوتھی سزا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف نہیں کریں گے کیونکہ اس نے اللہ کے عہد کو توڑا ہے. چاہے اس نے عہد کو توڑا ہے چاہے وہ اللہ کا ہو یا بندے کا ہو، اور اس کے لیے عذاب شدید ہے. جی ٹھیک ہے، اب ہو گیا پورا پیچھے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ اور جب لیا اللہ نے میثاق، یہ آیت ہے ہماری 81 تلک الرسل آخری رکوع. اور جب لیا اللہ نے میثاق پختہ عہد لیا نبیوں سے، لما جو بھی آتیتکم میں تم کو دوں، من کتاب کوئی کتاب، و حکمت اور حکمت. اللہ نے نبیوں سے ایک اور بھی عہد لیا. ہر نبی سے یہ عہد تو لیا تھا جو تمہیں تعلیم دوں گا تم نے اس کو اپنی امت تک آگے تک پہنچانے. ایک اور بھی عہد کیا تھا، وہ کیا تھا؟
کہ نبی کی تم نے مدد کرنی ہے، اور تمام انسانوں سے کہہ دیا تھا جس میں نبی بھی شامل تھے، عہد الز جس کو کہا جاتا ہے، یعنی نبیوں سے 3 عہد ہو گئے، عام انسانوں سے 1 عہد ہو گیا، ٹھیک ہے، اور سوائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ سب سے 3 عہد دیے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 2، سب سے 3، اور عام انسانوں سے 1 عہد دیا تھا۔ اور جب پختہ عہد لیا تھا نبیوں سے کہ جو میں تم کو دوں کوئی کتاب اور حکمت، اور تمہارے پاس آئے رسول آئے، نبی آ جائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مصدقون، وہ تصدیق کرنے والے ہوں، لما معاکم، جو تمہارے پاس ہے، نبی آ گئے، نبی آخر الزماں، اور وہ تمہارے پاس جو تمہارے پاس کتاب ہے، نبوت ہے، وہ اس کی تصدیق بھی کریں، تو تم نے کیا کرنا ہے؟ لَتُؤْمِنُنَّ، تم نے ضرور بضرور پر ایمان بھی لانا ہے نبی آخر الزماں پر، وَلَتَنْصُرُنَّهُ، اور تم نے ان کی مدد بھی کرنی ہے۔ اور اللہ نے فرمایا اخررتم، کیا تم اقرار کرتے ہو، وَأَخَذْتُمْ، اور تم لکھتے ہو، عَلَىٰ ذَلِكُمْ اسری میرا عہد لیتے ہو، اور تم لیتے ہو اس پر میرا عہد، قالوا، سارے انبیاء نے کہا اقررنا، ہم نے اقرار کیا، قال، پھر اللہ نے بھی فرمایا فشہدوا، تم بھی گواہ رہو، اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں، معکم، تمہارے ساتھ، میرے شاہدین گواہوں میں سے ہوں کہ تم نے اقرار کیا ہے، میں بھی گواہی دے رہا ہوں۔ فمن تولا، اور جو کوئی منہ پھیرے گا، بعد ذالک، اس کے بعد، فاولئک، پس یہی لوگ هم الفاسقون، نافرمان ہے۔ افا غیر دین اللہ، کیا فاپس غیر علاوہ دین اللہ، اللہ کے دین کے علاوہ، یبغون، یہ تلاش کرتے ہیں، وَلَهُ، اور اسی کے لیے ہے، اسلم، فرما بردار، جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، کہ اللہ کے دین کے علاوہ وہ تلاش کرتے ہیں، اور اسی کے لیے ہے جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے، خوشی سے اور ناخوشی سے، وَإِلَيْهِ، اور اسی کی طرف، یرجعون، وہ لوٹائے جائیں گے۔ کہ اللہ کے دین کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کروں؟ اسی کے لیے تو ہے ہر آسمان اور زمین کی چیز جو فرما بردار ہے، اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ قل، کہہ دیجئے، آمنا، ہم ایمان لائے اللہ پر، اور جو نازل کیا گیا ہمارے اوپر، اور جو نازل کیا گیا ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، والاسباط، اور ان کے بیٹوں پر، اور جو دیا گیا موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو، اور نبیوں کو ان کے رب کی طرف، ہم کسی ایک پر فرق نہیں کرتے، ونحن، اور ہم لہو، کے لیے، مسلمون، فرما بردار ہیں۔ ومن، اور جو کوئی یبتغی، تلاش کرے گا، غیر الاسلام، اسلام کے علاوہ کوئی دین، فلن، پس ہرگز نہیں، یقبل منہ، اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور وہ آخرت میں من الخاسرین، نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ کیفا، کیسے، یہد اللہ، اللہ ہدایت دیں گے، قومن، اس قوم کو جس نے کفر کیا، بعد ایمانہم، اپنے ایمان کے بعد، کیسے اللہ اس قوم کو ہدایت دیں گے، وشہدوا، اور انہوں نے یہ گواہی دی تھی، بے شک رسول حق، حق لے کے آئے تھے، وجاءہم، اور ان کے پاس لے کے آئے تھے، بلینات، نشانیاں لے کے آئے تھے، واللہ، اور اللہ تعالیٰ، لا یہدی، ہدایت نہیں دیتا، قوم الظالمین، ظالم قوم کو۔ اولئک، یہی ہے، جزاؤہم، ان کا بدلہ ہے، ان، بے شک ان کے اوپر لعنت ہے اللہ کی اور فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے، جنہوں نے کفر کیا اپنے ایمان کے بعد، وہ شہیدوں، اور انہوں نے یہ گواہی دی تھی کہ بے شک رسول حق لے کے آئے ہیں اور ان کے پاس روشن دلائل لے کے آئے ہیں۔ اور دیکھو اللہ تعالیٰ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا، جنہوں نے اپنے ایمان کے بعد کفر کیا ہے، یہی لوگ ہیں جو ایمان کے بعد کفر کے مرتد ہو گئے، ان کی سزا کیا ہے، ان کا بدلہ کیا ہے، ان کے اوپر اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت اور تمام لوگوں کی۔ خالدین فیہا، ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، لا یخفف، نہیں ہلکا کیا جائے گا ان سے عذاب، ولا ہم ینظرون، اور نہ ان کو مہلت دی جائے گی، الا الذین، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے توبہ کی، من بعد ذالک، اس کے بعد، واصلحوا، اور اپنے اعمال کی اصلاح کر دی، بس بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والے، رحیم، رحم کرنے والے ہیں۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، بعد ایمانہم، اپنے ایمان کے بعد، ثم، پھر، ازدادوا، بڑھ گئے، کفرن، کفر میں بڑھ گئے، لن، ہرگز نہیں، تقبل، قبول کی جائے گی ان کی توبہ، اولئک، اور یہی لوگ، هم الضالون، یہی لوگ گمراہ ہیں۔ بے شک جنہوں نے کفر کیا اور وہ مر گئے اس حال میں کہ وہ کافر تھے، بس نہیں قبول کیا جائے گا ان میں سے کسی ایک کی بھی
मिल अर्ज, मिल भर, जमीन भर, मिल भरना, अल अर्ज जमीन, जमीन भर, ज़हबन वो सोना भी लेके आए ना, जमीन भर, जितना जमीन है उतना वो सोना भी लेके आए। जो काफिर ही मर गए हैं अपनी जान छुड़ाने के लिए तो उनसे कबूल नहीं किया जाएगा, जमीन भर भी सोना, वलो और अगरचे इफ्तदा बदले में देना चाहे भी उसको, उलाई का यही लोग हैं, उनके लिए अजाब अलीम है, दर्दनाक अजाब है, वमा और नहीं लहुम उनके लिए मिन नासिरीन कोई मददगार नहीं है। ठीक है, अब हम इसको रुकू को देख लेते हैं। अच्छा जी, अल्लाह ताला के तीन अहद, अल्लाह ताला ने अपने बंदों से तीन तरह के अहद लिए हैं। एक अहद अलस्त है, दूसरा तमाम बनी नो इंसान खुदा की हस्ती है। अच्छा, एक तो ये ना अहद अलस्त का तो आपको पता ही है, अलस्तु बिरब्बिकुम। दूसरा अहद का जिक्र अल्लाह ताला ने लिया था अंबिया से, और लिया था मीसा का पुख्ता है जिनको दी गई किताब, तुम उससे बयान करोगे लोगों से और इसको छुपाओगे नहीं। ये अहद सिर्फ पहले किताब के उलमा से लिया गया था कि वो किताब को छुपाएंगे नहीं बल्कि वाजे तौर पर बयान करेंगे। और तीसरा अहद जिसका यहाँ पर जिक्र आ रहा है जो ये है कि अल्लाह ताला ने नबियों से अहद लिया था, नबियों से भी दो अहद लिए गए थे, तो इसका मतलब है चार अहद हो गए। एक वो भी अहद है ना कि अल्लाह ताला ने नबियों से कहा था जो मैं तुम्हें दूं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था जब हज्जतुल विदा के मौके पर, क्या मैंने अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया? सबने क्या कहा था? अपने पैगाम पहुंचाया नहीं बल्कि हक अदा कर दिया, तो ये वो वाला भी ना। और जब अल्लाह ने पुख्ता अहद दिया था, इसकी तफसील ये सारी है। अच्छा, मीसाक से क्या मुराद है? मीसाक कहाँ हुआ? जो अहद अलस्त था, तमाम आलम अरब, ये तो या तो तमाम आलम अरवा में हुआ था या दुनिया में बजरिए वही हुआ, दोनों ही एहतिमाल है। मिसाक क्या है? कुरान ने इसकी जो है ना तसरीह कर दी, लेकिन ये मिसाक किस चीज के बारे में ले गया लिया गया, इसमें अकवाल मुख्तलिफ हैं। हजरत अली और हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं इससे मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि, हजरत इब्ने फरमाते हैं इससे मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना, जो मैंने आपसे कहा था ना रसूल, यानी अल्लाह ताला ने यह तमाम अंबिया से सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लिया था। अगर वो खुद उनका जमाना पाए तो इन पर ईमान लाए, उनकी ताईद और नुसरत करें और अपनी उम्मतों को भी इसकी। हजरत इब्ने अब्बास मुफस्सिर कुरान, ठीक है, और हजरत अली भी उनके साथ है। ये मीसाक दूसरे हजरत हसन बसरी, खतादा और ताउस रहीमुल्लाह फरमाते हैं ये मीसाक अंबिया से इसलिए लिया गया कि वो आपस में एक दूसरे की ताईद करें। दोनों में कोई तारुज नहीं है, दोनों ही मुराद किए जा सकते हैं। तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम से ईमान के मुतालबे का फायदा, अल्लाह को तो मालूम था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस जमाने में आना है, किस नबी की मौजूदगी में आना है, ये सारा सब कुछ फिर अंबिया से इसका क्या फायदा था कि तुम्हारे आए तो तुमने उनकी मदद भी करनी है और तुमने उनको ईमान भी लाना है। जरा गौर किया जाए तो फायदा बिल्कुल जाहिर है कि जब वो अल्लाह ताला के इरशाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात वाला सिफात पर ईमान कबूल करने का पक्का इरादा करेंगे तो उस वक्त उससे सवाब पाएंगे। यानी उन्होंने जो ये अहद लिया था कि हर नबी अपनी उम्मत को बताए आगे से, फिर उनके अंदर नबी उम्मतों के अंदर आए, फिर नबियों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी निशानियां देख ले तो फौरन उन पर ईमान ले आए जब हर नबी ने अपनी उम्मत को बताया हुआ होगा, क्योंकि किसी नबी की जिंदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं आना था। अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया से पुख्ता ये अहद किया कि जब तुम में से किसी नबी या दूसरे नबी, किसी नबी के बाद दूसरा नबी आए जो यकीनन पहले अंबिया और उनकी किताब की तस्दीक करेगा
تو پہلے نبی کے لیے ضروری ہے پچھلے نبی کی سچائی اور نبوت پر خود بھی ایمان لائے اور دوسرے یعنی اپنی امت کو بھی اس کی ہدایت کرے۔ قرآن کے اس قاعدے کلیہ سے روز روشن کی طرح واضح ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی اسی طرح قید انبیاء سے کیا ہوگا، جیسا کہ علامہ سبکی اپنے رسالے میں یہ سارا لکھتے ہیں۔ کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی صفات، نبی صلی کی صفات اور ذات کو بارے میں نصرت اور مدد کا ان سے عہد نہ لیا ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت انبیاء کے زمانے میں ہوتی تو ان کے نبی بھی آپ ہی ہوتے اور وہ تمام انبیاء آپ کی امت شمار ہوتے۔ اس سے معلوم ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان محض نبی امت کی ہی نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نبی امت نہیں ہے، صرف ایک امت کے نبی ہے نہیں ہے، بلکہ نبی الانبیاء، انبیاء کے بھی نبی ہے۔ چنانچہ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا اگر آج موسیٰ علیہ السلام زندہ ہوتے تو ان کو بھی میری اتباع کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے تو وہ بھی قرآن اور تمہارے نبی ہی کے احکامات پر عمل کریں گے، نہ اپنی شریعت لے کے آئیں گے نہ انجیل پر عمل کروائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت عامہ اور شاملہ ہے، آپ کی شریعت میں تمام شریعتیں جمع کر دی گئی ہیں۔ آپ کی نبوت آپ کے زمانے سے قیامت تک کے لیے ہی نہیں صحیح نہیں، بلکہ آپ کی نبوت کا زمانہ اتنا وسیع ہے، آدم علیہ السلام کی نبوت سے پہلے شروع ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کنتو نبیہ، میں نبی تھا، وہ آدم اور آدم علیہ السلام بین روح، ابھی روح اور جسم کے درمیان تھے، میں اس وقت بھی نبی تھا، یعنی دنیا بنانے سے پہلے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے۔ تمام انبیاء کا آپ کے جھنڈے تلے جمع ہونا، بیت المقدس میں آپ کا امامت کرانا، اسی آپ کی خاص کہ تمام نبیوں کے نبی ہیں تو یہ۔ اور جو کوئی وَمَن یبتغی غیر الاسلام، جو کوئی اسلام کے علاوہ کوئی دین تلاش کرے گا اس سے قبول نہیں کیا جائے گا۔ اب یہاں پر اسلام کی تعریف اور اس کا مدار نجات ہونا، اسلام کے لفظی معنی اطاعت اور فرمانبرداری کے ہیں، اور اصطلاح میں خاص اس دین کی اطاعت کا نام ہے اسلام، جو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے انسان کی ہدایت کے لیے بھیجا، کیونکہ اصول دین تمام انبیاء علیہ السلام کی شریعتوں میں سے ہے۔ پھر لفظ اسلام کبھی تو اس عام مفہوم کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، کبھی صرف اس آخری شریعت کے لیے بولا جاتا ہے جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے۔ قرآن میں یہ دونوں طرح کی موجود ہیں۔ امت محمدیہ کے لیے یہ خاص لقب استعمال ہوا ہے قرآن میں۔ اس جگہ اسلام کے لفظ سے کون سا مفہوم مراد ہے؟ صحیح بات یہ ہے دونوں میں سے جو بھی مراد دیا جائے نتیجے کے اعتبار سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا، کیونکہ انبیاء سابقین کے دین کے جو اسلام کا نام دیا گیا وہ محدود طبقے اور زمانے کے لیے تھا۔ اس وقت کا اسلام وہی تھا جو اس طبقے اور امت کے علاوہ دوسروں کے لیے اس وقت بھی، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا دین اور اسلام میں جو فرق تھا، پڑھے ہیں نا، یہ پڑھ کے آئے نا، دین اور اسلام میں یہ وہی سارا ہے۔ اسی لیے اس جگہ خواہ اسلام کا مفہوم عام مراد دے یا خاص امت محمدیت کا دین مراد دے، نتیجہ دونوں کا ایک یہی ہے، خاتم النبیین کی بعثت کے بعد بھی صرف وہی دین اسلام کہلائے گا جو آپ کے ذریعہ دنیا کو پہنچا، وہی تمام انسانوں کے لیے نجات کا ذریعہ ہے۔ اس کے علاوہ اسلام کے علاوہ کوئی دین کوئی شخص اختیار کرے گا اس سے قبول نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کیسے ہدایت دیں گے؟ اس آیت سے بظاہر یہ شبہ ہوتا ہے کسی کو مرتد ہونے کے بعد ہدایت نصیب نہیں ہوتی، حالانکہ واقعہ اس کے خلاف ہے، کیونکہ بہت سے مرتد لوگ ہونے کے بعد ایمان قبول کر کے ہدایت یافتہ بن جاتے ہیں۔ جواب یہ ہے یہاں جو ہدایت کی نہیں نفی کی گئی ہے نا،
कैसे अल्लाह हिदायत देंगे जो अपने ईमान के बाद काफिर हो गए, मुर्तद हो गए। इसकी मिसाल हमारे मुहावरत में ऐसी है जैसे किसी बदमाश को कोई हाकिम अपने हाथ से सदा दे और कहे मुझको हाकिम ने अपने हाथ से खुसूसियत अता फरमाई, और उसके जवाब में कहा जाए ऐसे बदमाश को हम खुसूसियत क्यों देने लगे, यानी कि अमर खुसूसियत ही नहीं। ये मतलब नहीं कि ऐसा शख्स किसी काबिल खुसूसियत नहीं हो सकता, उसकी तारीफ की जा सकती है, लेकिन वो कहेगा कैसे मैं इसकी अच्छी कोई, एक कोई है मुजरिम है और वो जुर्म कर रहा है, और हाकिम उसको उस जुर्म की कोई कोई उसकी तारीफ कर दे, तो वो कहेगा मेरी तो हाकिम ने तारीफ की, तो ऐसा कैसे हो सकता है। वो हाकिम कहेगा मैं उसकी कैसे कोई तारीफ कर सकता हूँ, जैसे मुहावरात में बोला जाता है। वो कैसे कहेगा ना कि ऐसे बदमाश को हम खुसूसियत क्यों देने लगे, खास उसकी कोई क्यों बस बयान करेंगे। जी, अब हमारा चौथा पारा शुरू हो रहा है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। लन तनालुल बिर, लन हरगिज नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट आयत है, बहुत ज्यादा इसकी तफसीरें हैं। शायद मेरे ख्याल में यही आयत शायद आज पूरी हो जाए, इसको ही देखते हैं, सिर्फ पहली आयत ही देखते हैं। लन तनालू, तुम हरगिज नहीं पहुंच सकते नेकी को, यहाँ तक कि तुम खर्च करो मिम्मा उससे तुहिब्बून, जिससे तुम मोहब्बत करते हो, और जो तुम खर्च करोगे कुछ भी, फ़इन्न अल्लाह, पस बेशक अल्लाह ताला उसको जानते हैं। फिर यहाँ पे जो लफ्ज आया है हरगिज तुम नेकी को पहुंच ही नहीं सकते, बिर, बिर जमा अबरार है। लफ्ज बिर के लफ्जी और हकीकी माना है किसी शख्स की हक की पूरी अदायगी और उससे कामिल सबक दोशी और एहसान और उसके सलूक के माना में भी बिर और बार उस शख्स के लिए इस्तेमाल होता है जो अपनी जिम्मेदारियां पूरी तरह से आए, पूरी तरह से पूरी करे। इमाम बुखारी हजरत सिद्दीक अकबर से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सच बोलने को लाजिम पकड़ो क्योंकि सिद्क फिर का साथी और दोनों जन्नत में हैं, और झूठ से बचो क्योंकि वो फजूर का साथी और दोनों जहन्नुम में होंगे। और जो इस आयत में है कि तुम नेकी को नहीं पहुंच सकते जब तक अपनी प्यारी चीजों में से कुछ खर्च ना करो, तो माना ये हुए अल्लाह ताला की हक की अदायगी उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक अपने महबूब और प्यारी प्यारी चीजें अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करो। आयत मस्कूरा और सहाबा का जज्बे अमल। कुरान की ये आयत नाजिल हुई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा थे अहकामी कुरान के तकमील के आशिक थे। इस आयत के नाजिल होने पर एक एक ने अपनी महबूब चीजों पर, जब तक तुम अपनी महबूब और प्यारी चीजें अल्लाह के रास्ते में नहीं डालोगे, तो उन्होंने जब अपनी महबूब चीजों पर नजर डाली और उनको अल्लाह के रास्तों में खर्च करने के लिए आज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दरख्वास्तें करने लगे। अंसारे मदीना में से सबसे पहले सबसे ज्यादा मालदार हजरत अबू तलहा थे रजी अल्लाह तआला। मस्जिद नबी के बिल्कुल मुकाबिल उनका बाग था जिसमें एक कुआं बैरहा के नाम से था। अच्छा जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी इस बाग में तशरीफ ले जाते, बैरहा का पानी पीते और इस कुएं का पानी आपको बहुत पसंद था। हजरत अबू तलहा को अपना ये बाग बड़ा कीमती और जरखेज और उसकी जायदाद अपनी जायदाद में सबसे ज्यादा महबूब था। इस आयत के नाजिल होने पर जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर और अर्ज किया मेरे तमाम अमवाल में बैरहा मुझे सबसे ज्यादा महबूब है, मैं उसको अल्लाह की राह में खर्च करना चाहता हूँ, आप जिस काम में पसंद फरमाए उसको खर्च कर दूंगा। आपने फरमाया वो तो अजीम शान मुनाफे का बाग है, मैं ये समझता हूँ इसको आप अपने करीबी रिश्तेदारों में तकसीम कर दे। हजरत अबू तलहा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मशवरे को कबूल फरमा के अपने चचाजाद भाइयों को दे दिया। बुखारी और मुस्लिम सही है में रिवायत है।
खैरात सिर्फ वो नहीं जो आम फकीर और मसाकिन पर सर्फ की जाए, अपने अहलो अयाल को भी देना बड़ी खैरात और मौजब सवाब है। हजरत बिन जैद बिन हारसा रजी अल्लाह ताला अन्हु अपना एक घोड़ा लिए हुए हाजिर खिदमत हुए और किया, मुझे अपनी अमलाक में सबसे ज्यादा महबूब है। एक घोड़ा लिए हुए हाजिर थे हजरत जैद बिन हारसा, मैं इसको अल्लाह की राह में का खर्च करना चाहता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कबूल फरमा लिया, लेकिन उनसे लेकर उन्हीं के साहबजादे हजरत उसामा को दे दिया। जैद ने अर्ज किया कि मेरा सदका मेरे ही घर में वापस आ गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली के लिए फरमाया, अल्लाह ने तुम्हारा ये सदका कबूल कर लिया, तुमने दिया और बेटे को मैंने दिए तुमसे कबूल देकर। हजरत फारूक आजम को अपनी एक कनीज जो थी, मरजान जैद इसका नाम था, बहुत ज्यादा महबूब थी, आपने इसको अल्लाह के रास्ते में आजाद कर दिया। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर के पास एक कनीज थी, वो उससे मोहब्बत करते थे, उसको भी दे दिया। अल्लाह की मुकम्मल हुकूक की अदायगी और नेकी का कमाल जब ही हासिल होता है, अपनी सबसे प्यारी चीज अल्लाह के रास्ते में खर्च करे। इस आयत में लफ्ज बिर तमाम सदकात वाजिबा और नफलिया को शामिल है। इसमें एक तो अल्लाह के रास्ते में खर्च करना, बाज मुफस्सिरीन ने सदकात वाजिबा ज़कात भी इसमें, बाज के नजदीक सदकाए नाफिला, लेकिन जमहूर के नजदीक सदकात वाजिबा और नाफिला दोनों को आम करार दिया गया है कि नफली सदका दिया था सबने। सदका करने में एतदाल चाहिए। इस आयत में मिम्मा से इशारा कर दिया कि जितनी चीजें हैं सारी नहीं महबूब चीजें, बल्कि मकसद है जितना भी खर्च करना है उसमें अच्छी और प्यारी चीज देखकर खर्च करना है, तो मुकम्मल सवाब देंगे। फटे पुराने कपड़े देंगे, फटे पुराने कपड़े मिलेंगे। अच्छी चीजें देंगे, अच्छी चीजें मिलेंगी। जो देंगे वही देंगे ना अल्लाह की राह में। महबूब चीज खर्च करना सिर्फ उसी का नाम नहीं कोई कोई बड़ी कीमत की चीज खर्च की जाए, बल्कि जो चीज किसी के नजदीक अजीब और महबूब हो, ख्वाह वो कितनी कलील और कीमत के एतबार से कम भी हो, वो भी हो सकती है। और चीजों के अलावा किसी को अपनी नींद भी, नींद बड़ी प्यारी है हमारी क्लासों को, हाँ, दिल चाहता है सब तो वो अपनी नींद भी अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करना है, महबूब चीज है ना नींद भी। किसको महबूब नहीं है नींद, बताए। माशाल्लाह लंबा लंबा सोते है ना, स्टूडेंट लाइफ में ही लंबा लंबा सोते। हमारे उस्ताद कहते थे कौन है तालिब इल्म जो रोज रोज रात को पढ़ के सो जाते, और हमारे दौर के सारे तालिब इल्म रोजाना रातों को पढ़ के सो जाते। ऐसा ही है ना हाल, है ना। कौन है जो नहीं सोता। वो कहते थे तालिब इल्मी के जमाने में जितना ज्यादा आप जागे उतना, 9 बजे 10 बजे लाइटें बंद, सुबह तक सो रहे थे ना नबरा जवेरिया, कितना सोते माशाल्लाह से। हसन बसरी रहीमल्लाह ने फरमाया जो चीज आदमी इखलास के साथ अल्लाह की रजा के साथ खर्च करे, अगर वो एक खजूर का दाना हो, उससे ही इंसान को अल्लाह ताला अजर अजीम अता फरमाएंगे और बिर का भी मुस्तहिक हो जाएगा जिसका अल्लाह ताला ने वादा किया है। चौथा मसला, इसमें जिस बिर का है, इससे वो गरीब लोग महरूम रहेंगे जिनके पास खर्च करने के लिए माल नहीं, क्योंकि आयत में ये फरमाया गया ये खैर अजीम बगैर महबूब चीज खर्च किए बगैर हासिल नहीं हो सका। फुकरा और मसाकिन के पास माल नहीं जिसके जरिए यहाँ तक रसाई हो, लेकिन गौर किया जाए इस आयत के मफहूम में खैर अजीम और सवाब अजीम हासिल करना, महबूब चीज के खर्च करने का उनका ये मकसद पूरा नहीं हो सकता, बल्कि ये है ये खैर अजीम किसी दूसरी जरिए से मसलन इबादत, जिक्रुल्लाह, तिलावत कुरान, कसरत नवाफिल से भी हासिल किया जाता है, और गुरबा और फकीर वो अजर अजीम इससे भी हासिल कर सकते हैं, जैसा कि दूसरी रिवायात से भी हमें पता चलता है। माले महबूब से क्या मुराद है। माले महबूब से जो चीज उसके काम में आ रही हो और उसको उसकी हाजत हो, फालतू और बेकार ना हो। ठीक है, फालतू और बेकार दे दी, घर में पड़ा हुआ था एक्स्ट्रा पंखा दे दिया, वो सवाब नहीं मिलेगा। हाँ, अपनी जरूरत का था उसको उठा के दिया। एक है रद्दी के कपड़े पड़े हुए दे दिए, नहीं। एक है ये जो आजकल ट्रेंड चल पड़ा है कि जी खुश्क रोटियां बेच दी जाती हैं, खुश्क रोटियों का कोई सवाब नहीं है। हाँ, अपनी ताजी पकी हुई रोटी में से निकाल के दिया जाए,
बासी खाने पुराने खाने दे दी जाती, नहीं, ताजा खाने में से दिया जाए ये सारी चीजें। फालतू चीज और हाजत से जायद चीज अल्लाह की राह में खर्च करना भी सवाब से खाली तो नहीं है, लेकिन लन तनालुल बिर्र में नहीं आ सकता। खैर कामिल और अजर अजीम सिफ्त अबरार में दाखिल है, इस पर मौकूफ है कि अपनी महबूब चीज अल्लाह की, मगर इस पर यह लाजिम नहीं आता कि फालतू चीजें भी नहीं दे सकते और कोई सवाब ही नहीं मिलेगा। वमा तुनफिकू मिन शै, जो तुम खर्च करोगे कुछ अल्लाह उस पर जानते हैं। कुरान के अंदर जो ये है ना, तो इससे ये है कि खैर कसी खैर अजीम तो नहीं मिलेगा, लेकिन सवाब मिलेगा। हाँ, बहुत ही फजूल चीज है तो उसको मकरू और मना है ये चीज। लेकिन जो शख्स सदका खैरात में अपनी महबूब और अमदा चीजें भी खर्च करता है, अपनी जरूरत से ज्यादा चीजें, बचा हुआ खाना या पुराना कपड़े, ऐबदार बर्तन इस्तेमाल की चीजें खैरात भी दे देता है, इन चीजों खर्च करने तो कोई गुनाह का मुर्तकिब नहीं है, बल्कि सवाब मिलेगा। लेकिन आदमी जो खर्च करता है उसकी असलियत हकीकत अल्लाह पर रोशन है कि वो उसकी महबूब चीज है या नहीं। अल्लाह ताला तो उसको पूरा पूरा जानते हैं, तमाम राजों से तो अल्लाह वाकिफ है। जी, कौन यहाँ तक मुताल्ला करके आया था? सबके मुताल्ले खत्म हो गए थे? पीछे तक ही मुताल्ले खत्म हो गए थे? हाँ, आज करा ही नहीं था। हाँ, चौथे पारे से नहीं शुरू किया था। ठीक है, अब इंशाल्लाह ताला कर ले। कहाँ तक टेस्ट पहुंच गए? तक से पहले तक सलासा तक हो गया, अब आखिरी रुबो भी हो गया। साथ साथ करेंगे तो होगा। सब टेस्ट दे रहे, मुझे पूरी लिस्ट बन रही है सबकी, लिस्ट बनाते जाएं और मुझे बताते जाएं। चौथा पारा भी सिर्फ इंशाल्लाह ताला 2-3 दिन और लगेंगे, चौथा पारा भी हो जाएगा इंशाल्लाह। रुबो, आपका टेस्ट तैयार हो जाएगा 2 क्लासों में। ठीक है, जाहिर बात है 2 जल्दे एक रात में बैठ के पढ़ सकते हैं, 3 दिन में पढ़ सकते हैं, 5 दिन में पढ़ सकते हैं। 2 जल्दे जो साथ नहीं पढ़ रहे, उससे बड़ा उनका अपना कोई नुकसान नहीं कि अल्लाह के कुरान से ही महरूम। उनका इससे बड़ा क्या नुकसान होगा कि अल्लाह के कुरान से महरूम है कि अल्लाह ने मौका दिया कि उसको पढ़े। एक दफा मैं पढ़ रही होती हूँ, एक दफा आप पढ़ के आते हैं, तो इससे क्या फायदा होता है? डबल होता है। और पेपर्स के जमाने में जब आप टेस्ट दे रहे होते हैं तो ये आपकी पूरी तैयारी हो रही है। अगर आप कहते हैं मैं इतनी मुशक्कत नहीं उठाती, मैं सिर्फ तर्जुमे तर्जुमे पढ़ाती और आपको पिछले साल की तरह कहती रहूंगी आप खुद पढ़ के आ जाएगा, खुद घर पढ़ के आ जाएगा, तो फिर क्या होगा? पिछले साल तफसीर का क्या हालात थी? मारफुल कुरान सादा ही थी ना, बिल्कुल नई ब्रांड न्यू रखी हुई थी ना, ऐसे ही थी ना। इस साल जितने निशान लग रहे हैं किसी पहले किसी साल लगे अफसा? हम्म, पहले 2 साल आप पढ़ के आए, 20 पारे आप पढ़ चुके, इतने निशान जितने लगाए पिछले किसी तफसीरों में निशान लगे? और हालांकि इसकी डिटेल्स कितनी है, सूरह बकरा सिर्फ इतनी बड़ी जिल्द है सूरह बकरा की, और सूरह आल इमरान भी बड़ी है। इंशाल्लाह ताला करवाना, अल्लाह ताला करवाएंगे। अल्लाह ताला ने करवाया, 3 पारे भी अल्लाह ने पढ़वाए, 2 पारे, अब हमारे 2 पारे रहते हैं अभी पूरे पूरे, और अल्लाह ने ही करवाने इंशाल्लाह। हमारे पास 26 दिन, आज 31 जुलाई है, और हमारा 28 को पहला पेपर है। 27 दिन हमारा, 28 जुलाई को पहला पेपर है, वो 28 अगस्त को, 26 को है, 26 को जुमेरात है, नहीं है, 28 ही को करना पड़ेगा, पीर है। 28 अगस्त को, तो 27 दिन हमारे पास है। और जिस दिन, क्योंकि आपकी तफसीर पीछे है, बाकी दोनों क्लासें अल्हम्दुलिल्लाह सही चल रही है, आपको 14 अगस्त का दिन होगा, आप सुबह 8 बजे मेरे पास आके बैठ जाएंगे और मैं 4 बजे तक आपको पढ़ाऊंगी। सूरह निसा एक ही दिन में मुकम्मल करवा दूंगी। ठीक है, अस्सलाम। किसी दिन हफ्ते को भी बुला सकती हूँ।